बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस बात में कोई शक नहीं रह गया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एक बहुत बड़ा तसादुम होने जा रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि इमाम खमीनी ने क्यों जंग की अंगूठी पहन ली है, और 3 कलर की अंगूठियां वो पहनती हैं और हर एक का अपना एक मकसद होता है। और इसके साथ ही इस व्लॉग को करने का मकसद यह है कि आपको बताया जाए कि किस तरह ट्रंप ने कौन कौन से ईरान पर निशाने मार्क किए हुए हैं, और अगर किसी भी लम्हे जंग की खबर आपको आती है तो इन जगहों पे हमले किए जाएंगे। और इसके साथ ही आपको पता है कि यूएसएस इब्राहिम लिंकन, जो कि अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर है, वो इस वक्त खलीज ऑफ अमान में पहुंच चुका है और उसका वहां पे क्या काम है, और अमेरिका कौन कौन से हथियार, चाहे नेवी हो चाहे एयरफोर्स हो और दीगर बमबार तैयारों को किस तरह से किस जंगी हिकमत अमली के तहत इस्तेमाल करने जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही और भी बहुत सी अहम खबरें हमारे सामने आ रही हैं। अब ईरानी मीडिया के अंदर ये खबरें आम चल रही हैं और उन्होंने ये फुटेजेस जारी की हैं और मार्क करके की हैं इब्राहिम लिंकन जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, कि अगर आप यहां से नहीं निकलते और अगर आप अरेबियन सी को नहीं छोड़ते तो हम इस बहरी बेड़े पर कब्जा कर लेंगे, ये ईरान का कहना है। और इसके साथ ही हमें खबरें ये मिलती हैं कि जनाब यूएसएस इब्राहिम लिंकन जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो डार्क हो गया है, यानी गो ब्लैक हो गया है। वहां से ना कोई, अब कहा यह जा रहा है कि शायद उसके ट्रांसपोंडर बंद कर दिए गए हैं या उसकी कम्युनिकेशन और सिग्नलिंग सब कुछ बंद कर दी गई है, या तो ये किसी जंगी हिकमत अमली का हिस्सा है, या ईरान से बचने के लिए यह किया गया है, या फिर एक बड़े हमले की तैयारी का आगाज हो चुका है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि लिबनानी अखबार जिसका नाम है अल अखबार, उसने ये कहा है कि ईरानी लीडरशिप इस नतीजे पे पहुंच चुकी है कि इन हालात में अमेरिका के साथ जो भी मुज़ाकरात किए जाएंगे उसकी कॉस्ट इतनी हैवी होगी कि वो जंग की कॉस्ट से कम होगी। इसलिए हर सूरत में जंग की तैयारियां ईरान में करना शुरू कर दी हैं। तो आपको समझ आ रही होगी कि आयतुल्ला खामनाई की अंगूठी क्या पैगाम दे रही है। इस हवाले से मैं आपको आगे जाके बताता हूं। अब इसके साथ ही हमने ये देखा है कि हजारों ड्रोन जो हैं वो ईरान के अंदर मिलिट्री के अंदर शामिल कर दिए गए हैं, और बहुत से सर्विलेंस ड्रोन जो हैं वो अरेबियन सी की तरफ भेज दिए गए हैं, और जिनका काम है सर्विलेंस और मॉनिटरिंग, और ये अब्राहम लिंकन को ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं और वहां पे एक खुदकश हमला आवर के तौर पे मुसलसल तैयार खड़े हुए हैं। इसके साथ ही ईरान से भी ये खबरें आ रही हैं कि इस दफा ऐसा जवाब दिया जाएगा जो पहले कभी नहीं दिया गया होगा। और इसके साथ ही खबरें आती हैं कि रूस ने जो ईरान का बशर न्यूक्लियर प्लांट है वहां से अपने अमले को निकालना शुरू कर दिया। इसका मतलब यह है कि रशिया को यह बात समझ आ गई है कि कहां कहां पे हमला होने जा रहा है। इसी दौरान हम ये देखते हैं कि खलीज फारस के एक तरफ ईरान है तो दूसरी तरफ यूएई है। यूएई के सदर, अब आपको पता है अमेरिका की नाराजगी का परवाह किए बगैर ही वो रूस पहुंच गए हैं और रूस में व्लादिमीर पुतिन के साथ वो मुलाकात कर रहे हैं। ऐसे में हम ये देख रहे हैं कि ईरान ने इससे पहले जितने भी अमेरिकी हमलों का जवाब दिया वो इंतहाई इंतजार और सब्र के बाद दिया, लेकिन अब जो रद्द अमल है वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ होने जा रहा है। आपको याद है कि जब कासिम सुलेमानी को इराक में निशाना बनाया गया था तो 5 दिन के बाद ईरान ने हमला किया था और अर्ली वार्निंग दे दी गई थी कि हम ये हमला करने जा रहे हैं। इसका मतलब ये था कि वो तनाज़े को मजीद लंबा ईरान खींचना नहीं चाहता। अब हम ये देख रहे हैं कि इसके पहले जब 12 दिन की जंग हुई थी और अमेरिका ने ईरान के एटमी असासों पर हमला किया था तो कतर को भी पहले इन्फॉर्म कर दिया गया था कि हम आपके अड्डे पे, जो अमेरिका का अड्डा है, वहां पे हमला करने जा रहे हैं। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि 9 करोड़ अवाम है इस वक्त ईरान की। अचानक अगर हुकूमत तब्दील होती है तो अंदरूनी इंतशार का बहुत ज्यादा खतरा है और पूरा खित्ता इस वक्त आग की लपेट में आने के लिए तैयार है। खलीजी मुमालिक परेशान है क्योंकि वो ये समझते हैं कि अगर ये जंग शुरू हुई तो ये पूरे खित्ते के अंदर फैल जाएगी और ईरान किसी सूरत भी बाज नहीं आएगा। जहां जहां पे भी अमेरिका के एसेट्स होंगे
वहां पे हमला किया जाएगा। तो अब इस वक्त ट्रंप ये चाहते हैं कि अपने फायदे को अहमियत देते हुए कुछ ऐसे मकासद को हासिल कर लिया जाए जो कि उनके लिए फतह कहलाने के काबिल हों। अब दूसरे के इरादों को गलत समझना हमेशा से ही जंग में एक मुश्किल और गलत फैसला रहा है, जिसका खमियाजा भुगतना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त जो पॉसिबल एक्शंस करने जा रहे हैं उसमें यह है कि पहला ऑप्शन ये होगा कि अमेरिका बैलिस्टिक मिसाइल्स को निशाना बनाए ईरान के, और जो साहिल के ऊपर मिसाइल बैटरियां लगी हुई हैं उनको निशाना बनाया जाए और जवाबी कार्रवाई को कमजोर करने की कोशिश की जाए, और जो लंबे फासले वाले ड्रोन के जखीरे हैं और जो छोटे फासले वाले बैलिस्टिक मिसाइल हैं उनके जखीरों को निशाना बनाया जाए। इसके साथ ही ईरान की गवर्नमेंट को निशाना बनाने की प्लानिंग की जा रही है। CNN ने इस हवाले से एक रिपोर्ट भी दी है, वो भी आपके सामने रखूंगा। तो इसके अंदर होगा ये कि सबसे पहले ईरानियन गार्ड जो फोर्सेस हैं IRGC उनको निशाना बनाया जाएगा। इसके साथ ही जो मलेशिया है ईरानी, जिस तरह बसीज फोर्स है और दीगर फोर्सेस हैं, उनको निशाना बनाया जाएगा और सीनियर अफराद को ढूंढकर जां बहक किया जाएगा। सियासी क़यादत का रद्द अमल जो है वो इस हवाले से कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा हो सकता है, और इसके साथ ही सीनियर अफराद को ढूंढ के जां बहक करने की कोशिश की जाएगी। अब हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त ईरान की सियासी क़यादत को अगर निशाना बनाया गया तो उसका रद्द अमल इंतहाई खौफनाक हो सकता है। हम ये देख रहे हैं कि ट्रंप इस वक्त जो खबरें हमारे पास आ रही हैं वो ये हैं कि वो तवील मुद्दत की मुदाखलत किसी सूरत भी नहीं चाहते। वो ये चाहते हैं कि ये मुदाखलत या हमला इंतहाई मुख्तसर हो, तेज हो और महदूद हो। लेकिन इसके साथ ही जो अमेरिका से आवाजें आ रही हैं, एक सबसे बड़ा टारगेट उनका यह है कि इनके न्यूक्लियर एसिड्स को तबाह कर दिया जाए। दूसरा सबसे बड़ा टारगेट यह है कि जो इनके बैलिस्टिक मिसाइल की फैक्ट्रियां हैं उनको तबाह कर दिया जाए। और तीसरा है ईरान के अंदर रजीम चेंज, जो कि इतना आसान नहीं होगा। अब CNN की रिपोर्ट आई है, वो ये कह रहा है कि जनाब एक तरफ लीडर्स को निशाना बनाया जाएगा, दूसरी तरफ सिक्योरिटी ऑफिशियल्स को निशाना बनाया जाएगा, तीसरी तरफ न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया जाएगा, और चौथी तरफ जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको निशाना बनाया जाएगा। ये 4 हदफ जो है CNN ने दिए हैं। अब इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि आयतुल्लाह खामनई की ना तो कभी सीट बदली, ना ही उनकी टोन बदली, ना ही उनका अंदाज बदला, लेकिन जो चीज बदली वो बदली उनके हाथ की अंगूठी, और हर अंगूठी का अपना एक मैसेज और पैगाम है। अब 3 तरह के अकीक वो पहनते हैं, एक लाल रंग का, दूसरा काले रंग का, और तीसरा ग्रीन रंग का। अभी जो जंग के लिए पहना जाता है ये लाल रंग का पहना जाता है अकीक, और इसमें स्पिरिचुअल साइकोलॉजी ऑफ पावर के बारे में कहा जाता है कि वो उसकी ये अक्कासी करता है। और जो रेड है वो उनकी नजर में शोहदा का खून, जंग की जो है अक्कासी करता है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि ब्लैक कलर जो है वो एक तरह से खामोशी की आवाज, गम और क्राइसिस के आलम में पहना जाता है, जबकि कोई शोहदा या कोई बड़ा नुकसान हो जाए और उसका मातम करना हो और उसका अफसोस करना हो तो ब्लैक कलर की अंगूठी पहनी जाती है। और जहां तक ग्रीन का ताल्लुक है तो उसके बारे में कहा जाता है कि ये एक उम्मीद की निशानी है। लेकिन अब जो खबरें हमारे पास आ रही हैं उसके मुताबिक जाम करन मस्जिद में विजिट किया है आयतुल्लाह खामनई ने, और वहां पे कहा जा रहा है कि ये जो सिग्नल है ये 2 चीजों का सिग्नल है, एक जंग के आगाज का और दूसरा यानी कि अपनी सक्सेशन का, यानी कि वो अपनी जगह पे अंदर ही किसी और को हुक्मरान बना दे। तो इसके आसार मुझे तो अभी नजर नहीं आ रहे, और अगर इस सूरत हाल के अंदर किसी भी किस्म का कोई रजीम चेंज होता है तो ये एक तरह से कमजोरी की इलामत समझी जाएगी, और ईरान इस वक्त किसी भी सूरत ये नहीं चाहता कि वो किसी भी तरह की कमजोरी की इलामत समझा जाए। जो अमेरिका की नेवी है वो उसकी ताकत है ये कहा जाता है, और इस वक्त अमेरिका के पास 11 एयरक्राफ्ट कैरियर हैं जो कि न्यूक्लियर पावर्ड हैं, लेकिन उनमें से जो 10 हैं वो निम्स क्लास के हैं, और उनके साथ तकरीबन 10-10 घोड़े होते हैं मुख्तलिफ किस्म के। कोई दिफा के लिए होता है, कोई जासूसी के लिए होता है, कोई मिसाइल फायर करने के लिए होता है। इसकी तफसील मैं आपको आगे जाके बताता हूं।
اور ایک ہے ان کے پاس یو ایس ایس جیرارڈ آر فورٹ. یہ بیسیکلی جو اس سے پہلے والے جو 10 تھے وہ 1975 سے 2009 کے درمیان انڈکٹ کیے گئے تھے امریکی نیوی میں. اور اس کے بعد یو ایس ایس جیرارڈ آر فورٹ جو ہے یہ الیکٹرو میگنیٹک کیٹاپلٹ کے ساتھ ہے. اس کا مقصد کیا ہے کہ بھاری سے بھاری جہازوں کو آپ جہاز کے یعنی بحری جہاز کے پشتے سے آپ اس کو اڑا سکتے ہیں. یہ اس کے اندر ہیلپ کرتا ہے. اب ایک تو آ گیا ہے اور دوسرا جہاز جو یو ایس ایس جارج ڈبلیو بش ہے وہ بھی ایران پہنچانے کی تیاری کی جا رہی ہے, کیونکہ کم سے کم 2 ایئر کرافٹ کیریئر امریکہ کو یہاں مشرق وسطی کے اندر درکار ہیں ایک جنگ کے لیے, اور ان کا مقصد ہے ڈیٹیرنس. ان میں ہر طرح کی صلاحیت ہے لیکن ان کو صرف اور صرف ڈیٹیرنس کے لیے استعمال کیا جائے گا. اصل کام تو کہیں اور سے اور کسی اور طریقے سے ہوگا. اب اگلا جو معاملہ ہے وہ ہے میزائل لاجسٹکس کا. یہاں پہ امریکہ بڑی گیم کر رہا ہے. وہ کیا گیم کر رہا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں, جب ایران نے حملہ کیا تھا قطر کے اوپر, میزائل فائر کیے تھے اور پہلے انفارم بھی کر دیا تھا اور وہ میزائل فضا کے اندر ہی تباہ کر دیے گئے تھے, تو اس کے بعد سے 60% جو ہے جو اپنے ڈیفنس سسٹمز ہیں وہ یو ایس اے جو ہے وہاں سے ٹرانسفر کر چکا ہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب جو جاپان میں اور جرمنی میں پرانے پیٹریوٹ میزائل اور تھاڈ میزائل پڑے ہوئے ہیں ان کو لایا جا رہا ہے, اور یہ سب کچھ C-17 جو 300 فلائٹس ہیں وہ جب گلوب ماسٹر کی جب وہ پرواز کرتی ہیں تو اس کے بعد وہ اس قابل ہوتی ہیں کہ وہ 6 پیٹریوٹ میزائل بیٹریاں اور ایک تھاڈ جو ہے وہ لا سکیں. آپ یہ دیکھیں کتنا لمبا پروسیس ہے اس کے اندر. اور اب یہ ساری کے سارے جو پرانے میزائل نکالے جا رہے ہیں جرمنی سے, جاپان سے اور دیگر جگہوں سے, یہ کولڈ وار ایرا کے یعنی 80 کی دہائی کے بنے ہوئے ہتھیار ہیں, اور ان کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ امریکہ ان تمام تر پرانے ہتھیاروں کو استعمال کرے اور چین اور روس سے جنگ کے لیے نئے ہتھیار جو ہیں وہ تیار کرے, اور جس کی تیاری شروع ہو چکی ہے. اچھا, اب اس کے لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح لاسٹ ٹائم ہم نے ایک واقعہ آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح 350 بیلسٹک میزائل اور شاہد 136 جو ہیں وہ ایران کی طرف سے فائر کیے گئے تھے. اب جب یہ فائر کیے گئے تو ایران کا جو شاہد 136 ڈرون ہے اس کی کاسٹ ہے صرف اور صرف 40,000, اور اس کو تباہ کس طرح کیا گیا؟ پیک 3 پیٹریوٹ میزائل کے ساتھ. اب آگے آپ کھیل سنتے جائیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ گیم ہے کیا. اب جو اس کی کاسٹ آف وار ہے یعنی یہ جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں یہ اگر وہاں پہ کھڑے رہیں تو تقریباً 1.5 بلین ایک مہینے کا لگتا ہے سوائے کچھ کام کرنے کے. اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ ایک آپ کو پتا ہے کہ یہ نیوکلیئر پاور کیریئر ہے تو ایک جوہری دیکھ بھال ہوتی ہے. دوسرے نمبر پہ جو وہاں پہ جیٹس ہیں ان کا فیول درکار ہوتا ہے, اور 7,000 کا جو عملہ ان جہازوں پہ سوار ہوتا ہے ان کا کھانا پینا, لاجسٹک اور دیگر چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں جو کہ $1.5 بلین کے اندر پڑتی ہیں, اور یہ ایک گولی بھی فائر کیے بغیر 1.5 بلین خرچ ہو جاتا ہے. اس کے بعد آتا ہے اسلحہ. اب میں آپ کو بتا دوں کہ جو تھاڈ کا انٹرسپٹر ہے یعنی کہ یہ تھاڈ ہے, کوئی بھی میزائل فائر کرتا ہے ایران تو تھاڈ کا کام یہ ہے کہ اس کا ریڈار فوری طور پہ اس کو فضا کے اندر لاک کرے گا اور یہاں سے میزائل مارے گا اور وہ فضا کے اندر ہی اس میزائل کو تباہ کر دے گا. اب وہ ایک میزائل انٹرسپٹر جو تھاڈ کا ہے وہ ہے 4.7 ملین یعنی $47 لاکھ کا, اور اس کے ساتھ ہی جو سیم 3 یعنی جو ڈسٹرائر ایئر کرافٹ کیریئرز کے اوپر اور اس کے ساتھ موجود ڈسٹرائر کے اوپر جو پیٹریوٹ کی بیٹریاں لگی ہوئی ہیں اس میں جو ایک انٹرسپٹر ہے اس کی قیمت ہے $28 ملین یعنی $2.80 کا ایک انٹرسپٹر ہے, اور وہ تباہ کس کو کرے گا؟ 40,000 کے ایرانی شہید ڈرون کو. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ بہت بڑا سبق لاسٹ ٹائم بھی ایران سے جنگ کے دوران سیکھا گیا تھا. اب ہو یہ رہا ہے کہ مشرقی وسطی کے اندر جو امریکہ کے اتحادی ہیں انہوں نے کہا بھائی ہم نہیں دیں گے, آپ مہربانی کریں, آپ اسرائیل کی جنگ ہے, آپ کی جنگ ہے, آپ لڑیں, آپ کا کام. ہم سعودی عرب نے تو ایران کے ساتھ صلح کر لی اور ہم حساب کتاب اس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں. یو اے کے پہلے ایران کے ساتھ تعلقات بہتر ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں آپ میدان جنگ میں تبدیل نہ کریں, یہ ہمیں تباہ کرنے کا پلان ہے. تو اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ
ایک جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے وہ تو چلے نیوکلیر پاورڈ ہے, اس کو تو فیول کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس نے تو چلتے ہی رہنا ہے. لیکن اس کے ساتھ جو ڈسٹرائرز ہیں اور جو دیگر 8 9 10 گھوڑے ہیں, اب وہ جو ہیں وہ چلتے ہیں ڈیزل سے, اور ان کو ہر 3 دن کے بعد ڈیزل کی ضرورت ہوتی ہے. اب نہ یو اے ای دے رہا, نہ قطر دے رہا, نہ سعودی عرب دے رہا, تو پھر کہاں سے لیں گے؟ تو اب ان کا ایک اڈا ہے گوام, یعنی ساؤتھ چائنا سی کے پاس, ادھر انڈونیشیا ملائیشیا کے قریب, اور ایک انہوں نے ڈیاگو گارشیا انڈین اوشین کے اندر ہی بالکل پیچھے انہوں نے بنایا ہوا ہے, جزیرہ نما ہے, جہاں سے لاسٹ ٹائم B-52 بھی وہاں سے کہا گیا تھا کہ وہاں پہ آ کے لینڈ کیے ہیں. تو ان کو ایک 7,000 میل لمبی ایک فیول کی سپلائی چین بنانی پڑے گی کہ تاکہ ان کشتیوں میں یا ان جہازوں میں فیول کی سپلائی کو قائم رکھا جا سکے. اور اگر یہ کام نہیں ہوتا تو بغیر تیل کے یہ دنیا کی اتنی بڑی بحری طاقت جو ہے وہ کسی بھی میوزیم سے زیادہ اس کی اہمیت نہیں ہوگی, وہ صرف اور صرف دیکھنے کے قابل ہوگی, اس کے علاوہ اور اس کا کوئی کام نہیں ہوگا. اب آپ کو پتا ہے کہ امریکہ نے جب کبھی بھی جنگ لڑی ہے تو جنگ لڑی ہے اس نے اپنی ایئر پاور کی مدد سے. یہ جو ساری شین کناریاں ہیں یہ ڈیٹیرنس کے لیے پیچھے کھڑی ہوئی ہوتی ہیں, اور یہ ہیلپ کرنے کے لیے اور دیگر چیزوں کے لیے, جاسوسی کے لیے اور اس طرح کی بلاکیٹ کے لیے, کیونکہ بلاکیٹ کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایران اپنا تیل نہ بیچ سکے, تو ان سب چیزوں کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے. لیکن اصل جو طاقت ہے وہ ہے امریکہ کی ایئر فورس. اور اب امریکہ کے پاس جو گلوبل ایئر سٹرائک کمانڈ ہے اس کے پاس یہ خاصیت ہے کہ وہ 24 گھنٹے کے اندر امریکہ سے اڑ کے دنیا کے کسی بھی مقام پر حملہ کر کے وہ واپس امریکہ پہنچ سکتے ہیں. اور اس کا مظاہرہ ہم دیکھ چکے ہیں جب ایران پر جولائی کے مہینے میں 3 B-2 بمبار آئے تھے اور اٹیک کر کے نکل گئے تھے. تو اب سٹریٹجی یہ ہے کہ پہلے نمبر پہ دروازہ توڑنے کا کام. آپ کو پتا ہے جب قلعے ہوتے تھے, فوج آتی تھی, تو سب سے پہلے دروازہ توڑا جاتا تھا. تو یہ جو B-2 بمبر ہے اس کا کام ہی دروازہ توڑنا ہے, یعنی یہ امریکہ سے اڑ کے ایران پر حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ ان کا کام ہے پہلے S-400 کو تباہ کرنا, ایئر ڈیفنس سسٹم کو بالکل تباہ کر دینا, سرفیس ٹو ایئر میزائل جہاں جہاں لگے ہوئے ہیں ان کو تباہ کر دینا. اور ان کے اندر ہوتے ہیں بنکر بسٹر بومز GBU-57 جو کہ 30 ٹن وزنی ہوتے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ وہ کس طرح زمین کے اندر 60 میٹر تک جا کے تباہی پھیلاتے ہیں. اچھا, دوسرے نمبر پہ ہے B-1B لانسر. یہ اس کا کام یہ ہے کہ یہ ریڈار سے بچ کے بالکل لو لیول کے اوپر یہ فلائی کرتا ہے, اور اس کے اندر کہا یہ جاتا ہے کہ جناب یہ کروز میزائلوں کی بارش کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, اور یہ اینٹی ایئر کرافٹ میزائل اور گنز کو تباہ کرتا ہے, اور سیٹلائٹ گائیڈڈ بم بھی جو ہیں وہ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. تو اس سے آپ کروز میزائل فائر کر سکتے ہیں اور دیگر بم مار سکتے ہیں, تو اس سے آپ کہیں سے کہیں پہنچ سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہے B-52 اسٹریٹو فورٹرس, یعنی کہ یہ وہ بمبر ہے جس کو آپ میزائل ٹرک کہتے ہیں. یہ اڑتا ہوا میزائل ٹرک ہے, اور اس کا کام یہ ہے کہ ایرانی ایئر ڈیفنس سے کئی کلومیٹر دور ہی آپ اتنے بمب ماریں کہ آپ ایران کے انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیں. تو یہ پلان ہے اس وقت امریکہ کا ایران کے اوپر اٹیک کا. اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.